नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन को बाकायदा करने वज़ीर आला का फैसला, जल्द डीएससी एलामिया जारी करने की ओहदेदारों को दी हिदायत। हल्का असेंबली याकूतपुरे में 1,82,00,000 रुपए के तरक्याती कामों का सदर मजलिस बैरिस्टर उवैसी के हाथों इफ्तिताह। बहादुरपुरा चंद्रानगोट्टा निजामिया तिब्बी कॉलेज में मजलिस की नुमाइंदगी पर तरक्याती काम मुकम्मल, इफ्तिताही प्रोग्रामों में अकबर उवैसी की शिरकत। साल 2015 में टीआरएस हुकूमत की कारकर्दगी मायूस कुन, अपोजिशन का रद्द-ए-अमल। तेलंगाना को हादसों से पाक रियासत बनाया जाएगा, हेलमेट के लुजूम से मुताल्लिक अवाम में शऊर बेदार करने वजीर ट्रांसपोर्ट की हिदायत। नवाब साहब कुंटा तीगल कुंटे में गैर कानूनी गुड़म्बे और शराब की मुंतकली को नाकाम बना दिया गया, हजारों लीटर गुड़म्बा और पैकेट जब्त। और नशावर इंजेक्शन के कारोबार में मुलविस टोली बेनकाब, 4 अफराद गिरफ्तार, संतोष नगर पुलिस की कार्रवाई। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने बेरोजगार नौजवानों और कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन को साल नौ का तोहफा देते हुए अहम ऐलानात किए हैं। सेक्रेटेरिएट में मुनक्किदा आला सतही इजलास में वज़ीर आला ने कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन को मुस्तकिल करने का फैसला लिया और इससे 2 जनवरी को होने वाले काबीना के इजलास में मंजूरी दी जाएगी। वज़ीर आला ने ऐलान किया कि रियासत के सरकारी स्कूल्स में 15 ta 20,000 असातिज़ा के तकर्रुरात के लिए जल्द ही डीएससी एलामिया जारी किया जाएगा। इसके अलावा आउटसोर्सिंग, हैंड होल्डिंग मुलाजमत करने वालों की तनख्वाहों में भी इजाफे का फैसला किया गया। वज़ीर आला ने महकमे पुलिस में सब इंस्पेक्टर्स और कांस्टेबल्स की 9,000 जायदादों पर तकर्रुरात के लिए एलामिया जल्द जारी करने की हिदायत दी। वज़ीर आला ने बताया कि तेलंगाना तहरीक और मुख्तलिफ मुकामात के दौरों के दौरान उनसे जो भी नुमाइंदगियाँ की गई हैं उन्हें महकमेजाती तौर पर रवाना किया जाएगा और उसका जायजा लेने के बाद यकसुई की जाएगी। वज़ीर आला ने तमाम उमूर पर ओहदेदारों को खुसूसी तवज्जो देने की हिदायत दी है। रियासती हुकूमत ने अजीम तर बलदिया हैदराबाद के हदूद में जायदाद टैक्स में कमी करते हुए अवाम को राहत दी है। इस सिलसिले में अहकाम भी जारी कर दिए गए हैं। अहकाम के मुताबिक ये राहत मकान में रहने वाले साहबे जायदाद के लिए ही रहेगी। सालाना साहबे जायदाद जो 1,200 रुपये टैक्स अदा करते थे, अब उन्हें सिर्फ 101 रुपये टैक्स अदा करना होगा। हुकूमत ने एक और अहकाम जारी करते हुए 1 जनवरी को सरकारी तातील का ऐलान किया है। 1 जनवरी को ऐलान की गई तातील की वजह से 13 फरवरी दूसरे हफ्ते को काम का दिन रहेगा। दूसरी तरफ रियासती हुकूमत ने तेलंगाना में यूनिवर्सिटीज के वाइस चांसलर्स के तकर्रुरात के लिए 3 रुकनी सर्च कमेटी तश्कील देते हुए अहकाम जारी किए हैं। उस्मानिया यूनिवर्सिटी के साबिक वाइस चांसलर प्रोफेसर सलमान सिद्दीकी को उस्मानिया यूनिवर्सिटी वाइस चांसलर के इंतखाब के लिए 3 रुकनी कमेटी का सदरनशीन मुकर्रर किया गया है। कमेटी को 3 नामों की सिफारिश करने की हिदायत दी गई है। कमेटी की रिपोर्ट की बुनियाद पर हुकूमत मुस्तकिल वाइस चांसलर का तकर्रुर करेगी। इसके अलावा BR अम्बेडकर, काकतिया, तेलंगाना, पालमोर, जवाहरलाल नेहरू टेक्नोलॉजी, पुट्टी श्रीरामलू और महात्मा गांधी यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर्स के तकर्रुर के लिए भी 3 रुकनी कमेटियां तश्कील दी गई हैं। कमेटियों की रिपोर्ट के मुताबिक वाइस चांसलर का तकर्रुर अमल में लाया जाएगा।
اراضیات کو باقاعدہ بنانے کے سلسلے میں حکومت کی طرف سے LRS اور BRS اسکیم کے تحت درخواستوں کے ادخال کی تاریخ میں مزید 1 مہینے کی توسیع کرتے ہوئے احکام جاری کیے گئے ہیں۔ درخواستوں کے ادخال کی 31 دسمبر آخری تاریخ تھی، جسے اب 31 جنوری کر دیا گیا ہے۔ واضح ہے کہ حیدرآباد ہائی کورٹ نے LRS اور BRS اسکیم کے سلسلے میں صرف درخواستوں کے حصول کی اجازت دی ہے، دیگر امور پر تا حکم ثانی حکم التوا جاری کیا ہے۔ ریاستی گورنر ESL نرسمہن نے دونوں ریاستوں کے عوام کو نئے سال کی مبارکباد دی ہے۔ اپنے پیام میں گورنر نے امید کا اظہار کیا کہ آنے والا سال ریاستی عوام کے لیے خوشیوں کا پیام لائے گا اور دونوں ریاستیں ترقی کی منزلیں طے کریں گی۔ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے بھی عوام کو نئے سال کی مبارکباد دی ہے۔ ریاستی وزیر امکنہ اندرا کرن ریڈی نے عوام سے کہا ہے کہ وہ ڈبل بیڈ روم مکانات کے لیے کلکٹر کے دفتر یا سیکریٹریٹ یا پھر دیگر دفاتر کے چکر نہ کاٹیں۔ انہوں نے کہا کہ ڈبل بیڈ روم مکان غریب عوام کو فراہم کرنے کے لیے اسکیم شروع کی گئی ہے۔ حکومت اس معاملے میں جامع سروے کے ریکارڈز کا جائزہ لے گی اور اپنے طور پر مستحق افراد کی نشاندہی کے بعد مستحقین کا اعلان کرے گی۔ انہوں نے کہا کہ حکومت مکمل تحقیقات اور جانچ کے بعد ہی ڈبل بیڈ روم مکان فراہم کرے گی۔ اس کے لیے عوام کو کسی دفتر کے چکر لگانے کی ضرورت نہیں ہے۔ وزیر نے بتایا کہ سلم علاقوں میں جھوپڑیوں اور کچے مکان میں جو لوگ قیام پذیر ہیں انہیں پہلے ترجیح دی جائے گی۔ نئے سال کی آمد کے پیش نظر حیدرآباد اور سیبرآباد کی حدود میں پولیس کی طرف سے غیر معمولی انتظامات کیے گئے ہیں۔ دونوں کمشنریٹ کے حدود میں ٹریفک تحدیدات عائد کی گئی ہیں۔ جمعرات کی رات 10 بجے سے درمیانی شب 2 بجے تک تمام فلائی اوورز بند رکھے جائیں گے۔ رنگ روڈ پر بھی تحدیدات عائد رہیں گی۔ صرف ایئرپورٹ جانے والی گاڑیوں کو ہی اجازت دی جائے گی۔ شہر کے ہوٹلز اور ریسارٹس میں CCTV کیمرے نصب کیے جا رہے ہیں۔ نشے کی حالت میں گاڑی چلانے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ لڑکیوں اور خواتین کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کی روک تھام کے لیے بھی پولیس بالخصوص شی ٹیمز نگرانی کرے گی۔ سڑکوں پر گاڑیوں کو پارک کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ ہوٹلز اور ریسٹورنٹس میں صرف درمیانی شب 1 بجے تک ہی پارٹیوں کے انعقاد کی اجازت دی گئی ہے۔ صدر مجلس و رکن پارلیمنٹ حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی نے اسمبلی حلقہ یاقوت پورے میں 1,82,00,000 روپیوں کے ترقیاتی کاموں کا افتتاح انجام دیا۔ رکن اسمبلی ممتاز احمد خان مجلسی ذمہ داروں سرگرم کارکنوں کی کثیر تعداد کے ہمراہ بیرسٹر اویسی نے جواہر نگر، سعادت نگر، چندرا نگر اور یونیک اسکول املی بند کے علاقوں میں مجلس کی تجاویز و نمائندگیوں پر منظور و مکمل کروائے گئے ترقیاتی کاموں کا افتتاح کیا۔ ان میں کمیونٹی ہالز کی تعمیر، CC و BT روڈز اور دیگر کام بھی شامل ہیں۔ یاقوت پورہ کانسٹیٹنسی کے اندر سنتوش نگر بلدی حلقے کے اندر تقریباً 2 کروڑ کے لاگت سے کاموں کا صدر محترم بیرسٹر اسد الدین اویسی کے ہاتھوں افتتاح عمل میں آیا اور یہاں پر CC روڈ، کمیونٹی ہال اور بہت سارے کام منظور ہوئے ہیں۔ اس سے ہٹ کر بھی دوسرے علاقوں کے اندر اس سے قبل 56 کروڑ کے کام کا اناگریشن کیا گیا تھا۔ اس کے بعد الحمدللہ آج بھی کوئی 7-8 کروڑ کے کام منظور ہوئے ہیں۔ چونکہ تمام لوگوں کو کنٹریکٹرز کے ورک آرڈر نہیں ملنے کی وجہ سے آج اس کا اناگریشن نہیں کیے۔ الیکشن کوڈ آنے کی وجہ سے جس کی وجہ سے کاموں میں تاخیر ہو جائیں گی، اس وجہ سے آج صدر محترم نے تھوڑے سے کاموں کا افتتاح عمل میں لائے۔
قائد مجلس اکبر الدین اویسی نے حلقہ اسمبلی بہادرپورے کا دورہ کرتے ہوئے مجلس اتحاد المسلمین کی تجاویز اور نمائندگیوں کے ذریعے منظور کروائے گئے 47 کروڑ 60 لاکھ روپوں کے ترقیاتی کاموں کا افتتاح کیا۔ متعلقہ رکن اسمبلی معظم خان بہادرپورے کے مجلسی ذمہ داروں، ابتدائی صدور معتمدین، سرگرم کارکنوں اور ہزاروں محبان مجلس کے ہمراہ اکبر اویسی نے مختلف علاقوں و محلہ جات میں شاندار ریلی نکالتے ہوئے دورہ کیا۔ بہادرپورے کے عوام نے قائد مجلس کا پرجوش اور زبردست خیر مقدم کیا۔ کثرت سے قائد مجلس کی گلپوشی کی گئی اور تقریباً سارے علاقے میں مسلسل پھولوں کی پتیاں نچھاور کی جاتی رہیں۔ اکبر اویسی نے زبردست جلوس کے ساتھ فاطمہ نگر، وٹے پلی، تیگل کنڈا، نواب صاحب کنڈا، شمع ٹاکیز چوراہا، جانما، چونے کی بھٹی، مصری گنج، بلال نگر، کالا پتھر، مکہ کالونی، تاڑبند چوراہا، موچی کالونی، ITI گراؤنڈ، رنمسپورہ اور جگنو کالونی کا دورہ کرتے ہوئے نہ صرف تعمیری کاموں کا افتتاح کیا بلکہ عوام سے بھی ملاقات کی۔ ترقیاتی کاموں میں CC روڈز، BT روڈز، کمیونٹی ہالز کی تعمیر، آبی پائپ لائن، سیوریج لائن، WP2 پائپ لائن کی تنظیم، کمپاؤنڈ والز و کمیونٹی ہالز کی تعمیر وغیرہ شامل ہے۔ قائد مجلس اکبر اویسی نے بلدی حلقے بارکس کے بنڈلا گوڑے میں 4 کروڑ 20 لاکھ روپیوں کے ترقیاتی کاموں کا آغاز کیا، جس میں فرنگی نالے کی توسیع کے کام کا افتتاح بھی شامل ہے، جسے قائد مجلس کی خصوصی دلچسپی اور مسلسل جدوجہد کے ذریعے منظور کروایا گیا۔ توسیع کام کی لاگت 3 کروڑ 80 لاکھ روپیوں کی ہے۔ مقامی مجلسی ذمہ داروں اور عوام کی کثیر تعداد اس موقع پر موجود تھی۔ پتنگ میری چلی رے، چلی چلی رے پتنگ میری چلی رے، چلی بادلوں کے پار ہو کے ڈور پہ سوار ساری دنیا یہ دیکھ دیکھ چلی رے، چلی چلی رے پتنگ میری چلی رے، جو مست ہوا میں لہرائے جیسے اڑن کھٹولا اڑا جائے، لاگے پتلی کمر بڑی بلی رے، چلی چلی رے پتنگ میری چلی رے، چلی چلی رے پتنگ میری چلی رے، چلی بادلوں کے پار ہو کے ڈور پہ سوار ساری دنیا یہ دیکھ دیکھ چلی رے، چلی چلی رے پتنگ میری چلی رے۔ یہ بجلی کی تار بڑی تیز ہے کٹار دے گی کاٹ کے رکھ دل جلی رے، چلی چلی رے پتنگ میری چلی رے، چلی چلی رے پتنگ میری چلی رے، چلی بادلوں کے پار ہو کے ڈور پہ سوار ساری دنیا یہ دیکھ دیکھ جلی رے، چلی چلی رے پتنگ میری چلی رے۔ قائد مجلس اکبر الدین اویسی نے نظامیہ طبی کالج گرلز ہاسٹل کے توسیع فلور کا افتتاح کیا، جسے مجلس اتحاد المسلمین کی نمائندگی پر منظور و مکمل کروایا گیا۔
मुतालिका रुकन असम्बली सैयद अहमद पाशा कादरी और मुकामी मजलिसी जिम्मेदारों और कॉलेज और दवाखाने के इंतजामिया के हमरा कायद मजलिस ने गर्ल्स हॉस्टल में 30 लाख रुपयों की लागत से तामीर करवाए गए तोसी फ्लोर और चार मीनार यूनानी दवाखाने के अहाते में 15 लाख रुपए के सीवरेज लाइन का भी संगे बुनियाद रखा। रियासती वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव को वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने मकतूब रवाना करते हुए चंडी यगम के कामयाब इनेकाद पर मुबारकबाद दी है। अपने मकतूब में वज़ीर आज़म ने कहा कि यगम के एहतमाम से वो उम्मीद करते हैं कि अवाम की फलाह बहबूद के साथ साथ अमन भी कायम रहेगा। रियासती वजीर KT रामाराव ने उप्पल में ज़ख़ीराब का इफ्तिताह अंजाम दिया। इस मौके पर खिताब करते हुए KTR ने कहा कि मिशन भगीरथ के तहत 40,000 करोड़ रुपए के मसारिफ से घर घर पानी की सरबराही को यकीनी बनाया जाएगा। उन्होंने कहा कि वज़ीर आला ने भी वाज़ेह तौर पर यह कहा है कि अगर हुकूमत घर घर को पानी नहीं पहुंचाएगी तो वो वोट नहीं मांगेंगे। KTR ने कहा कि बीजेपी कायदीन को अगर हैदराबाद और रियासत तेलंगाना से दिलचस्पी और मोहब्बत है तो बिहार की तरह तेलंगाना के लिए 1 लाख करोड़ रुपए के पैकेज के लिए नुमाइंदगी करनी चाहिए। उन्होंने मरकजी वजीर बंडारू दत्तात्रेय को इस सिलसिले में हुकूमत को तवज्जो दिलाने की दरख्वास्त की। इससे पहले उप्पल में मरकजी वजीर बंडारू दत्तात्रेय और रियासती वज़रा KTR, NRC रेड्डी और T श्रीनिवास यादव की मौजूदगी में TRS और तेलुगुदेशम कारकुनों के दरमियान धक्कमपेल हुई और बाद में बात हाथापाई तक पहुंच गई। तेलुगुदेशम कारकुनों के हमरा BJP कारकुन भी मौजूद थे। मुतसादिम ग्रुपों को मुंतशिर करने के लिए पुलिस को मुदाखलत करनी पड़ी। रियासती वज़रा को भी मुतसादिम ग्रुपों को समझाने के लिए काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ी। तेलंगाना तेलुगुदेशम के लीडर एर्राबल्ली दयाकर राव ने कहा है कि साल 2015 तेलंगाना अवाम के लिए तारीख साल की हैसियत से याद किया जाएगा। मीडिया से बात करते हुए दयाकर राव ने कहा कि रियासत के अवाम को बहानों और वादों के जरिए गुमराह किया गया। दयाकर राव ने कहा कि वरंगल के ज़िमनी इंतखाब में भी अवाम को फिल्म दिखाकर उम्मीद दिलाई गई, लेकिन हुकूमत ने कोई काम नहीं किया। दयाकर राव ने कहा कि मुख्तलिफ जमातों के कायदीन को पार्टी में शामिल करने के लिए करोड़ों रुपए खर्च किए गए। उन्होंने अजीमतर हैदराबाद के अवाम से अपील की कि मुजव्वज़ा बलदी इंतखाबात में TRS हुकूमत को सबक सिखाया जाए। दूसरी तरफ तेलंगाना PCC के सदर उत्तम कुमार रेड्डी ने सेटलर से GHMC इंतखाबात में TRS को सबक सिखाने की अपील की है। मीडिया से बात करते हुए उत्तम कुमार रेड्डी ने कहा कि 11 महीनों में बदनुमानियों से कमाई गई रकम के जरिए दीगर पार्टियों के कायदीन को TRS में शामिल करने के अलावा कुछ नहीं किया गया। उन्होंने कहा कि कांग्रेस के तरक्याती कामों और प्रोग्रामों पर सिर्फ TRS हुकूमत ने अपना लेबुल लगाया है। उन्होंने कहा कि अवाम को गुमराह करने के लिए बड़े पैमाने पर तशहीर की जा रही है, हत्ता के मेट्रो रेल के पिलर्स पर भी पोस्टर्स लगाए जा रहे हैं। दूसरी तरफ तेलंगाना कौंसिल के अपोजिशन लीडर मोहम्मद अली शब्बीर ने वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव को नए साल की नेक ख्वाहिशात का कार्ड रवाना करते हुए मशवरा दिया कि आने वाले साल झूठ बोलने से गुरेज करें। मीडिया से बात करते हुए मोहम्मद अली शब्बीर ने बताया कि साल 2015 में KCR ने सियासी इनहराफ के अलावा कुछ नहीं किया। 2015 में 13 अरकान असम्बली और 13 अरकान कौंसिल के अलावा कई जिला परिषद सदूर को TRS में शामिल किया गया। उन्होंने कहा कि रियासत की तरक्की बिल्कुल सिफर होकर रह गई है। हाउसिंग स्कीम भी अवाम को गुमराह करने के लिए शुरू की गई है। दूसरी तरफ बीजेपी के फ्लोर लीडर डॉक्टर लक्ष्मण ने कहा कि साल 2015 में TRS हुकूमत ने सिर्फ मजलिस के एजेंडे पर काम किया है। मीडिया से बात करते हुए लक्ष्मण ने कहा कि हर काम की रिपोर्ट दारुसलाम में तैयार की गई और उसे तेलंगाना भवन में खतियत देकर सेक्रेटेरिएट में अमली जामा पहनाया गया। लक्ष्मण ने TRS हुकूमत को चैलेंज करते हुए कहा कि सरमाए इजलास तलब करते हुए NDA हुकूमत की कारकर्दगी पर वो बहस करें। उन्होंने कहा कि TRS पार्टी दिल्ली में BJP की तारीफ करती है और हैदराबाद में MIM को खुश करने के लिए मोदी हुकूमत पर तनकीदें करती हैं।
वजीर ट्रांसपोर्ट महेंदर रेड्डी ने कहा है कि तेलंगाना को हादसों से पाक रियासत बनाया जाएगा। सेक्रेटेरिएट में रोप सिटी पर आला सतही कमेटी के साथ वजीर ट्रांसपोर्ट ने इजलास मुनक्किद किया। इजलास में वजीर मौसूफ ने कहा कि सड़क हादसे में 37% अमवात तेज रफ्तारी से गाड़ी चलाने की वजह से हो रही हैं। उन्होंने रफ्तार पर काबू पाने के लिए इक़दामात की ओहदेदारों को हिदायत दी। वजीर ट्रांसपोर्ट ने बैरूनी ममालिक और दीगर रियासतों में ट्रैफिक निज़ाम से मुताल्लिक़ किए जा रहे इक़दामात का भी जायज़ा लेने का मशवरा दिया। वज़ीर ट्रांसपोर्ट ने कहा कि हेलमेट से मुताल्लिक़ अवाम में शऊर बेदार किया जाए और रोड सेफ्टी पर सख्ती से अमल किया जाए। कांग्रेस के रुकन कौंसल पी सुधाकर रेड्डी ने कहा कि रियासती और मरकजी हुकूमत ने साल 2015 में जमहूरियत का मतलब ही बदल कर रख दिया था। मीडिया से बात करते हुए सुधाकर रेड्डी ने कहा कि नरेंद्र मोदी अच्छे दिन के वादे पर इख्तिदार में आए, लेकिन अवाम के लिए काम करने के बजाय वो सिर्फ अपनी ख्वाहिशात को पूरा करने में मसरूफ़ हैं। उन्होंने कहा कि साल 2015 में गोडसे की पूजा और उसकी मंदिर की तामीर साल 2015 में सयाद धब्बे के तौर पर याद रखी जाएगी। ग्रेटर हैदराबाद बलदिया के इंतखाबात में हिस्सा लेने के लिए वाईएसआर कांग्रेस पार्टी में भी सरगर्मियां शुरू हो गई हैं। आम इंतखाबात में वाईएसआरसीपी ने खम्मम की 1 लोकसभा और 3 असम्बली नशिस्तों पर कामयाबी हासिल की थी। पार्टी कायदीन का कहना है कि साबिक वज़ीर आला राजशेखर रेड्डी की मोहब्बत अवाम के दिलों में है और उनकी मोहब्बत को देखते ही अवाम पार्टी को वोट देंगे। महेश्वरम, एलबी नगर, उप्पल, मलकाजगिरी, कुतुबुल्लापुर, सेलिंगमपल्ली बलदी हल्क़जात में आंध्राई अवाम की तादाद ज़्यादा है। इसी वजह से इन हल्क़जात के वार्ड्स में वाईएसआरसीपी अपने उम्मीदवार खड़े करेगी। रुकन असम्बली सैयद अहमद पाशा खादरी ने हल्क़ असम्बली चारमीनार के इलाकों नूरखां बाजार और रोहिला गली शाहगंज में पानी की किल्लत की शिकायत पर वाटर वर्क्स के अहदेदारों के साथ दौरा किया। उन्होंने बताया कि नूरखां बाजार में पानी के मसले की यकसुई करवा दी गई है और बाकायदा सरबराही शुरू हो गई, जबकि रोहिला गली में काफ़ी अरसे से जंक्शन से कनेक्शन का मसला था, जिसे फौरी काम शुरू करते हुए दूर करने की हिदायत दी गई। हल्क़ असम्बली कारवान में दीपम स्कीम के तहत मंजूरा 1500 गैस सिलेंडर्स की तकसीम अमल में आई। रुकन असम्बली कौसर मोहिउद्दीन ने मुस्तहक़ ख़ानदानों में सिलेंडर्स तकसीम किए। इस मौके पर महकमे सिविल सप्लाईज के अहदेदार भी मौजूद थे। रुकन असम्बली नामपल्ली जाफर हुसैन मेराज से अफजल सागर मंगोड़ बस्ती के मुकामी अवाम ने मुलाकात करते हुए उन्हें अपने मसाइल से वाकिफ करवाया। जाफर हुसैन मेराज ने मुकामी अवाम को तयक़ुन दिया कि वह तमाम मसाइल का जायज़ा लेंगे और अहदेदारों के साथ इजलास तलब करते हुए उनके मसाइल की यकसुई की जाएगी। ओवैसी हॉस्पिटल के डॉक्टर्स ने हादसे का शिकार एक शख्स का कामयाब ऑपरेशन किया। डॉक्टर मजहर अली खान ने मीडिया को बताया कि नलगुंडे का रहने वाला गंगा स्वामी 10 दिन पहले हादसे का शिकार हुआ था। उसके जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों पर शदीद चोटें और फ्रैक्चर्स आए थे। उन्होंने बताया कि दवाखाने में गंगा स्वामी का डेंटल सर्जन, प्लास्टिक सर्जन के अलावा ऑर्थोपेडिक डॉक्टर्स ने कम खर्च पर कामयाब ऑपरेशन किया है। उन्होंने बताया कि गंगा स्वामी की हालत अब नॉर्मल है और उसे जुमे को दवाखाने से डिस्चार्ज कर दिया जाएगा। अस्सलाम वालेकुम। ओवैसी हॉस्पिटल में और एक पिछले हफ्ते में कामयाब ऑपरेशन हुआ है। लिंगा स्वामी जो 21 साल का नलगुंडे का बाशिंदा है, जिस पे पॉलीट्रॉमा हुआ है, जिसमें मतलब ये कि फेस ट्रॉमा ज़्यादा प्रिडोमिनेंट था। फेस पे डेंटल सर्जन, प्लास्टिक सर्जन और ऑर्थोपेडिक सर्जन मिलके तीनों बहुत ही लंबा 4 से 6 घंटे का ऑपरेशन था वो इन टोटल, जिसको कामयाब ऑपरेशन किए हैं। उसके साथ बहुत ही कम अखराजात में है। इंशाल्लाह हम ये पेशेंट को कल डिस्चार्ज कर देंगे। एसीबी के डायरेक्टर ए के खान ने बताया है कि बदउनवानियों की शिकायत दर्ज कराने के लिए टोल फ्री नंबर 1064 कायम किया गया है। महकमे की सालाना कारकर्दगी की तफसीलात बताते हुए ए के खान ने बताया कि साल 2015 में 39 मुकदमे दर्ज किए गए। गैर महसूब असासों के भी 20 मुकदमे दर्ज हुए। 21 करोड़ रुपए के असासों का पता चलाया गया और इन मुकदमात के सिलसिले में 74% अफराद को सजाएं भी मिली हैं।
ایک کے خان نے بتایا کہ مختلف محکمہ جات کے 21 ملازمین کو خدمات سے معطل بھی کیا گیا ہے۔ ایوڈز پولیس حدود میں اچانک پولیس کی تلاشی مہم پر جگدیش مارکیٹ و دوسرے دکانداروں کو تشویش لاحق ہو گئی۔ پولیس نے تلاشی مہم کے دوران کئی سیل فون ضبط کر لیے۔ مجلس کے جنرل سیکرٹری و رکن اسمبلی سید احمد پاشا قادری کو اطلاع ملنے پر انہوں نے مقام واقعہ پہنچ کر تفصیلات معلوم کی۔ انہوں نے تاجرین کو اپنا کاروبار جاری رکھنے کا مشورہ دیتے ہوئے کہا کہ پولیس کی اچانک تلاشی مہم سے لوگوں کے کاروبار پر اثر پڑ سکتا ہے۔ پولیس نے اپنا رد عمل ظاہر کرتے ہوئے بتایا کہ وہ ضبط شدہ اشیاء کی جانچ کے بعد اسے تاجرین کو واپس کر دیں گے۔ ایس پی ضلع میدک 20 سومتی نے شہریوں کو سال نو کی مبارکباد پیش کی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ سال 2015 میں میدک پولیس نے جرائم پر قابو پانے میں کامیابی حاصل کی ہے، جبکہ سڑک حادثات میں معمولی اضافہ ہوا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ قومی شاہراہ نمبر 65 پر 92% سی سی ٹی وی کیمرے نصب کیے جا چکے ہیں۔ فنگر پرنٹس کلوز ٹیم جو فی الوقت سنگاریڈی میں کام کر رہی ہیں، اس کا سب ڈویژن بھی قائم کیا جا چکا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ جارہ سال 145 قتل کے واقعات پیش آئے ہیں، جس میں سے 23 مقدمات کی یکسوئی عمل میں آ چکی ہے۔ سومتی نے بتایا کہ ضلع میدک میں 2 میگا لوک عدالتوں میں 1279 مقدموں کی یکسوئی کی گئی۔ انہوں نے بتایا کہ ٹریفک پر قابو پانے کے لیے 1,36,267 کیسز درج کرتے ہوئے 2 کروڑ 4 لاکھ روپے کے جرمانے بھی عائد کیے گئے ہیں۔ سی بی سی آئی ڈی نے سی سی ایس کے سابق سرکل انسپکٹر لکشمن راؤ کو گرفتار کر کے سنگاریڈی کی عدالت میں پیش کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق سال 2002 میں ہدنور منڈل نیال ظہیر آباد میں اپ سرپنچ بدی الدین عرف علی فرید اور ان کی اہلیہ عابدہ فرید کا قتل کیا گیا تھا۔ گرفتار شدہ سابق سرکل انسپکٹر لکشمن راؤ نے اس سلسلے میں مقتول کے والد مرزا رضی الدین اور ان کے تینوں لڑکوں کو ہراساں کرتے ہوئے انہیں جرم قبول کرنے پر نہ صرف مجبور کیا بلکہ انہیں گرفتار کر کے جیل بھیج دیا تھا۔ رضی الدین نے اس کیس کے خلاف سی بی سی آئی ڈی میں درخواست داخل کی تھی۔ انہوں نے 4TV کو بتایا کہ پولیس نے اصل قاتل کو 2003 میں گرفتار کر لیا تھا۔ رضی الدین اور ان کے فرزندان کو باعزت بری کر دیا گیا تھا۔ انہوں نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ ہراسانی کرنے والے پولیس عہدیداروں کو گرفتار کیا جائے۔ جگت گیر گٹا پولیس اسٹیشن کے حدود میں طلائی چین چھیننے کی واردات پیش آئی ہے۔ تفصیلات کے مطابق پاپی ریڈی نگر میں سودا لانے کے لیے جا رہی 45 سالہ یشودا کے گلے سے بائک پر سوار سارق 3 تولے کا منگل سوتر چھین کر فرار ہو گیا۔ شکایت ملنے پر پولیس نے مقام واقعہ پہنچ کر تفصیلات حاصل کی۔ اس سلسلے میں کیس درج کرتے ہوئے تحقیقات شروع کر دی گئی ہے۔ آبکاری پولیس نے ایک مصدقہ اطلاع پر نواب صاحب کنٹا تیگل کنٹے کے علاقے میں غیر قانونی گڑمبے اور شراب کی منتقلی کو ناکام بناتے ہوئے بڑی مقدار میں گڑمبے کے پیکٹس اور شراب کو ضبط کر لیا۔ تفصیلات کے مطابق 2 آٹوز میں 2000 لیٹر گڑمبا اور 3000 پیکٹس منتقل کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی۔ اطلاع ملتے ہی آبکاری پولیس نے مقام واقعہ پہنچ کر آٹوز کو اپنی تحویل میں لے لیا اور اس میں موجود گڑمبے کے پیکٹس، شراب اور دیگر سامان کو ضبط کر لیا۔ بتایا گیا کہ اس کاروبار میں ملوث مسکین خان، اختر احمد اور ان کا ایک ساتھی مفرور ہے، ان کی تلاش کی جا رہی ہے۔ سنتوش نگر پولیس نے آدھی افراد کو نشاور انجیکشن فروخت کرنے کے ریکٹ کو بے نقاب کرتے ہوئے 4 افراد کو گرفتار کیا ہے۔ اے سی پی سنتوش نگر سرینواس نے بتایا کہ فلک نما کے ساکنان سمیر خان، محمد شکیل، رین بازار کے ساکن غلام محمود اور امان نگر بھی تالاب کٹے کے ساکن شیخ خادر نشے کے عادی نوجوانوں کو تالاب کٹا حافظ بابا نگر کی میڈیکل شاپ سے انجیکشن حاصل کرتے ہوئے فروخت کیا کرتے تھے۔ پولیس نے بتایا کہ 18 سے 35 سال کی عمر کے افراد کو یہ نشاور انجیکشن فروخت کیا جاتا تھا۔ پولیس کے مطابق گزشتہ 3 سال سے نوجوانوں کو اس نشے کی لت سے دوچار کیا گیا۔ پولیس کے مطابق یہ انجیکشن ممنوع ہے اور اس سے صرف مصدقہ ڈاکٹرز کی تجویز پر ہی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ یہ انجیکشن 200 سے 1000 روپے کے درمیان فروخت کیا جا رہا تھا۔ پولیس نے انتباہ دیا کہ فورٹوین انجیکشن ممنوع ہے اور یہ آپریشنز کے دوران بے ہوشی کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ اگر ڈاکٹر کی رسید کے بغیر اسے فروخت کیا گیا تو ایسے میڈیکل شاپ کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ پولیس نے مذکورہ 4 ملزمین کے قبضے سے 162 انجیکشن ضبط کر لیے ہیں۔
नरेडमेट के इलाके में 18 दिसंबर को पेश आया नामालूम शख्स के कत्ल का मामला हल कर लिया गया। डीसीपी नरेडमेट रामचंद्र रेड्डी ने बताया कि मकतूल की शिनाख्त कृष्णा मोहन की हैसियत से की गई। कारोबारी तनाज़े में उसका दोस्त जे श्रीनिवास ने अपने दीगर 4 साथियों के साथ मिलकर उसका कत्ल कर दिया था। डीसीपी ने बताया कि उसके 4 साथियों को भी हिरासत में ले लिया गया है, जबकि इस कत्ल के वाक़े का असल मुल्जिम जे श्रीनिवास फरार बताया गया है और उसकी तलाश की जा रही है। आखिर में सुर्खियों पर एक बार फिर नजर डालते हैं। कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन को बाकायदा करने वजीर आला का फैसला, जल्द डीएससी एलामिया जारी करने की ओहदेदारों को दी हिदायत। हल्का असेंबली याकूतपुरे में 1 करोड़ 82 लाख रुपए के तरक्याती कामों का सदर मजलिस बैरिस्टर उवैसी के हाथों इफ्तिताह। बहादुरपुरा, चंद्रानगोटा और निजामिया तिब्बी कॉलेज में मजलिस की नुमाइंदगी पर तरक्याती काम मुकम्मल। इफ्तिताही प्रोग्रामों में अकबर उवैसी की शिरकत। साल 2015 में टीआरएस हुकूमत की कारकर्दगी मायूस कुन, अपोजिशन का रद्द अमल। तेलंगाना को हादसों से पाक रियासत बनाया जाएगा। हेलमेट के लजूम से मुताल्लिक अवाम में शऊर बेदार करने वजीर ट्रांसपोर्ट की हिदायत। नवाब साहब कुंटा तीगल कुंटे में गैर कानूनी गुड़म्बा और शराब की मुंतकली को नाकाम बना दिया गया। हजारों लीटर गुड़म्बा और पैकेट जब्त। और नशावर इंजेक्शन के कारोबार में मुलविस टोली बेनकाब 4 अफराद गिरफ्तार। संतोष नगर पुलिस की कार्रवाई। इसी के साथ ही खबरनामा अख्ताम को पहुंचा। अल्लाह हाफिज।